हिजाज के शुमाल की तरफ मदायने सालेह के एक सरसब्ज वादी में एक ऊँटनी अपने बच्चे के साथ घास चर रही थी। मौका पाकर कुछ लोगों ने उस ऊँटनी को पकड़ लिया और उसे मार डाला। ऊँटनी का बच्चा वहाँ से भाग निकला। चंद लोगों ने उसका पीछा किया, लेकिन वो उनके हाथ ना आया। ये बेज़बान जानवर दौड़ता हुआ पहाड़ पर चढ़ गया और एक पत्थर में दाखिल होकर गायब हो गया। ये ऊँटनी और इसका बच्चा कहाँ से आए थे? वो लोग कौन थे जिन्होंने इस ऊँटनी को मारा था? और वो ऊँटनी का बच्चा कहाँ गायब हो गया? कुरान मजीद में मौजूद इस इबरतनाक किस्से को इस वीडियो में हम मुकम्मल जानने की कोशिश करेंगे। ये उस वक्त की बात है जब तूफ़ान नूह के बाद दुनिया में बनी नूह इंसान फिर से बसना शुरू हो रहे थे। तहजीबों और शहरों की बुनियाद पड़ रही थी और लोग कबीला में रहकर ज़िंदगी गुजारते थे। उन दिनों अरब के शुमाली इलाके में कौम समूद नामी एक कबीला आबाद था जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद थे। कौम समूद का ये इलाका मदायन कहलाता था जो बहुत ही सरसब्ज और शादाब इलाका था। कौम समूद के लोग निहायत ही ताकतवर, ऊंचे कद वाले और ज़बरदस्त शान और शौकत के मालिक थे। उन्हें फ़न तामीर में कमाल हासिल था। ये लोग पहाड़ों को तराश कर इंतहाई खूबसूरत इमारतें बनाते थे। उनकी ये अजीमुशान इमारतें आज भी उन इलाकों में मौजूद है जो सुर्ख चट्टानों से तराश कर बनाई गई थी। ऐसी बेमिसाल इमारतें मदायने सालेह के इलाके में हज़ारों की तादाद में बनाई गई थी। कौम समूद अपनी आलीशान महल, सरसब्ज खेत खलियान और निमतों की फरावानी के सबब गुरूर, तकब्बुर और सरकशी के नशे में चूर थे। कौम समूद के मुआशरे से हक़ और इंसाफ ख़त्म हो चुकी थी। लोग बेहयाई, फहाशी में पड़ गए। उनकी ज़िंदगी नाच गानों, ऐश व इशरत, शराब व शबाब से जुड़ गई थी। यहाँ तक कि ये लोग सबसे बड़ा जुर्म और गुनाह यानी शिर्क में भी मुब्तला हो गए। इब्लीस ने कौम समूद के पहाड़ काट कर पत्थर तराशने के इस फ़न को ही उनके लिए गलत राह का ज़रिया बना दिया। उन लोगों ने पहाड़ों से पत्थर तराशे और बुत बनाकर उसकी पूजा शुरू कर दी। रिवायतों के मुताबिक उन्होंने पत्थर के 70 मूर्तियां बनाई और उन्हें अपने कबीले में कायम करके उसकी इबादत शुरू कर दी और अपने आबाओ अजदाद के सच्चे दीन और अल्लाह के वाहिद ज़ात के मुनकिर हो गए। लिहाजा इस सरकश कौम की हिदायत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी तरफ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा, जो खुद कौम समूद से ताल्लुक़ रखते थे और एक नेक सिफत और शरीफुन नफ्स इंसान थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें एक अल्लाह को मानने, सिर्फ उसकी इबादत करने का हुक्म दिया और उनको अपने ऊपर अल्लाह तबारक व ताला की दी गई नेमतें याद दिलाकर समझाया और अज़ाब इलाही से डराया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। उसी ने तुमको पैदा किया और आबाद किया। उसकी मग़फ़िरत मांगो और उसके आगे तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार नज़दीक भी है और दुआ कबूल करने वाला भी है। इस पर कौम समूद उनके खिलाफ हो गए और उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ सालेह, क्या तुम हमको उन चीज़ों से मना करते हो जिनको हमारे बुज़ुर्ग पूछते चले आए हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमको बुलाते हो उसमें हमें कवी शुबा है। सालेह अलैहिस्सलाम की मुसलसल वाज़ व नसीहत के बाद कौम समूद के चंद गरीब और मुफलिस लोग आप पर ईमान ले आए। अब इस कौम के सरदारों को ये बात गिरा गुजरी कि मुआशरे के ये मुफलिस लोग सालेह अलैहिस्सलाम के दीन की पैरवी करेंगे और हमारे महफिलों, चौक चौराहों पर खड़े होकर उनके खुदाओं और बुतों का इनकार करेंगे। लिहाजा इस कौम के तमाम बड़े सरदार एक जगह जमा हुए और ये फ़ैसला किया कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से मुआजिज़ा दिखाने को कहेंगे। लिहाजा सरदारान ने हज़रत सालेह से कहा, ऐ सालेह, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगंबर हो तो हमको कोई ऐसा मुआजिज़ा दिखाओ जिसे देखकर हमें तुम पर यकीन आ जाए। सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम चाहते हैं कि ये जो सामने क्या मुआजिज़ा देखना चाहते हो, एक ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो गाभन हो, बच्चा दे, सबके लिए दूध मुहैया करे और उसमें फुला फुला खूबियाँ हों। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई। अल्लाह ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई और देखते ही देखते चट्टान शक हो गई और उसमें से एक तवीलुल कामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई जिसमें वो सब खूबियाँ मौजूद थीं जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। जंदा बिन अम्र बिन लुबैद अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया, लेकिन अक्सर सरदार अपनी हठधर्मी पर कायम रहे और इसे जादू करार देकर इस मुआजिज़े का इनकार कर दिया।
یہ اونٹنی اس قوم کے لیے معجزہ بھی تھی اور ایک آزمائش بھی۔ اس اونٹنی نے پیدا ہوتے ہی اپنے برابر ایک بچہ جنا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اونٹنی کے بارے میں فرمایا کہ تم اسے تنگ نہ کرنا، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، اسے برائی کی نیت سے ہاتھ بھی نہ لگانا، نہ مارنا اور نہ ہکانا اور نہ ہی قتل کرنا، ورنہ تمہیں دردناک عذاب پکڑ لے گا۔ یہ اونٹنی مدائن صالح کے وادیوں میں رہنے لگی اور جب پانی پینے آتی تو اس دن سارے تالاب کا پانی پی جاتی اور لوگ اپنی حاجت دوسرے دن پوری کرتے۔ جس دن یہ اونٹنی پانی پیتی اس دن اس کا دودھ دوہا جاتا تو وہ اتنا ہوتا کہ تمام قبیلے کو کافی ہو جاتا تھا۔ چند دن تو قوم سمود نے اس تکلیف کو برداشت کیا کہ ایک دن ان کو پانی نہیں ملتا تھا، کیونکہ اس دن تالاب کا سارا پانی اونٹنی پی جاتی تھی۔ اس لیے ان لوگوں نے طے کیا کہ اس اونٹنی کو قتل کر ڈالیں گے۔ قوم سمود میں ایک صدوق نامی عورت تھی جو بڑی حسین اور مالدار تھی۔ اس کی لڑکیاں بہت خوبصورت تھی۔ اس نے مسدہ ابن دہر اور قیدار بن سالف کو بلا کر کہا کہ اگر تم اونٹنی کو ذبح کر دو تو میری جس لڑکی سے چاہو نکاح کر لینا۔ چنانچہ قیدار بن سالف جو سرخ رنگ کا بھوری آنکھوں والا پستہ قد آدمی تھا اور ایک زناکار عورت کا لڑکا تھا، ساری قوم کے حکم سے اس اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ ایک دن اس قوم کے 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے لوگ اللہ کے عذاب کے ڈر سے چھپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو مسدہ نامی شخص نے تیر چلایا جو اس کے پنڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ لہذا قیدار بن سالف آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کے پچھلے پاؤں کو کاٹ ڈالا۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر پڑی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اس اثنا میں زخمی اونٹنی کو گھیرے میں لے کر اس پر نیزوں اور تلواروں کی لاتعداد وار کیے گئے، جس سے وہ ہلاک ہو گئی۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا پہاڑ پر چڑھا اور چیخیں مارتا ہوا غائب ہو گیا۔ جب حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے قتل کا خبر ہوا تو آپ نے بہت افسوس کیا اور فرمایا تم 3 دن کے بعد ہلاک ہو جاؤ گے۔ قوم سمود کی اس سرکشی پر عذاب خداوندی کا ظہور اس طرح ہوا، پہلے ایک زبردست خوفناک آواز آئی، پھر شدید زلزلہ آیا جس سے پوری آبادی اتل پتل ہو کر چکنا چور ہو گئی، تمام عمارتیں ٹوٹ پھوٹ کر تہس نہس ہو گئیں اور قوم سمود کا ایک ایک آدمی گھٹنوں کے بل اوندھا گر کر مر گیا۔ صالح علیہ السلام کی پوری بستی زلزلوں کے جھٹکوں سے تباہ و برباد ہو کر اینٹ پتھروں کا ڈھیر بن گئی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان لوگوں کی طرف سے منہ پھیر لیا اور اس بستی کو چھوڑ کر دوسری جگہ تشریف لے گئے۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ 9 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک جاتے ہوئے جب وادی سمود سے گزرے تو آپ نے اس ویران اور اجڑی جگہ کو دیکھ کر صحابہ سے فرمایا یہاں سے جلدی سے گزر چلو اور اگر پانی کی ضرورت ہو تو صرف اس کنویں کا پانی استعمال کرو جس سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پانی پیا کرتی تھی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو منع فرمایا کہ قوم سمود جو عذاب سے ہلاک ہوئی ان کے گھروں اور بستیوں میں نہ جائیں، اور فرمایا کہ مجھے خوف ہے کہ کہیں تم کو بھی وہی عذاب نہ پہنچ جائے جو ان کو پہنچا تھا، لہٰذا اس علاقے سے جلدی جلدی گزر جاؤ۔